अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आज हम लेब पालक बच्चों के बारे में व्लॉग कर रहे हैं और आपको बताएंगे कि जो अडॉप्टेड चाइल्ड होते हैं या लेब पालक बच्चे होते हैं, उनके पाकिस्तान के अंदर कौन से वो कवानीन मौजूद हैं और इस्लाम के कवानीन उसके बारे में क्या जो है मौजूद हैं, उसके बारे में भी आप इंशाअल्लाह हम आपको डिटेल बताते हैं। सबसे पहले ये देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर और अक्रॉस द वर्ल्ड बे औलाद जोड़े होते हैं और उनकी ख्वाहिश होती है कि उनकी भी औलाद हो। अगर औलाद नहीं होती तो वो ख्वाहिश उनकी कोशिश होती है कि बच्चा ही अडॉप्ट कर लिया जाए। तो वो क्या करते हैं कि मुख्तलिफ़ यतीम खानों के विज़िट करते हैं और ऐसी जगहों पे जाते हैं और वहाँ से बच्चे को अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं। बच्चे को घर ले आते हैं, या ऐसा है कि एक भाई है, उसकी औलाद नहीं है तो दूसरा भाई उसको अपनी बेटी या बेटा उसको एज़ ले पालक दे देता है कि इसको आपसे आज से ये आपका बेटा या बेटी है। तो पाकिस्तान के अंदर सबसे पहली बात यह है कि अडॉप्शन के हवाले से कोई कानून साजी नहीं है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट का एक कानून मौजूद है, जिसके अंदर गार्डियनशिप दी जाती है। उसको किसी को सरबराह मुकर्रर किया जाता है, किसी को बच्चे का निगरान मुकर्रर किया जा सकता है, उसको उसका बाप का दर्जा नहीं दिया जा सकता। इस्लाम में कुरान पाक में सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 4 और 5 में वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि किसी बच्चे को आप अपना नाम नहीं दे सकते, उसके बाप का नाम तब्दील नहीं किया जा सकता। उसको अगर किसी को उसके बाप का नाम नहीं पता तो उसको एज़ अ भाई, एज़ अ ब्रदरन की कंडीशन में लेके आया जा सकता है। और उसको ये नहीं कह सकते कि जी आप किसी भी मुस्लिम बच्चे को किसी गैर मुस्लिम की कस्टडी में या गैर मुस्लिम की गार्डियनशिप में भी नहीं दिया जा सकता। इसी तरह से किसी गैर मुस्लिम बच्चे को मुस्लिम की कस्टडी या गार्डियनशिप में नहीं दिया जा सकता। ये पाकिस्तानी कानून है, गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट, जो पाकिस्तान के अंदर एक कानून मौजूद है। उसमें अगर किसी बच्चे को, अगर सपोज़ किसी ने को अडॉप्ट कर लिया है, आउट ऑफ द कोर्ट, आउट ऑफ द लॉ, कुछ लोग ऐसा करते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं और कहते हैं मेरा बच्चा है, उसका नादरा के अंदर भी नाम अंदराज करवा देते हैं और हर जगह उसका नाम का अंदराज हो जाता है और उसको अपना नाम दे देते हैं। ये गैर कानूनी है और गैर शरई अमल है, क्योंकि कुरान ने हिस्सा बता दिया है कि ये वरासत है, ये वरासत के असूल हैं। कोई शख्स मरेगा तो उसके ये वारिस होंगे। उसमें कहीं भी लेपालिक औलाद का जिक्र नहीं है, अडॉप्टेड चाइल्ड का जिक्र नहीं है। तो इसी तरह से हम देखते हैं कि अगर किसी ने बच्चा अडॉप्ट कर लिया और कोई लिखत पढ़त भी नहीं की, लिखत पढ़त इसलिए कह रहे हैं कि अगर आप थोड़ा सा कल कलाम कोई मसला पैदा हो तो कोई आप पेपर दिखा सकें कि इन्होंने मुझे पूरी विल और पूरी स्वीट विश के साथ हमें ये बच्चा दिया था, तो हम इस बच्चे को पाल रहे हैं। तो उसके अंदर जो उसके बायोलॉजिकल पेरेंट्स होंगे वो आपके ख़िलाफ़ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकते, या करेंगे तो उनके असर नहीं होगा। एक केस जो लाहौर हाई कोर्ट ने हाल ही में डिसाइड किया है कि एक जो फुफ्फो को बचपन में एक बच्ची दे दी गई, उसके भाई और भाभी ने बच्ची दे दी। जब वो बच्ची बड़ी हो जाती है तो आपस में झगड़ा होता है, तो उन्होंने वो बच्ची उनसे छीन लेते हैं। अब वो जो फुफ्फो थी, जो जिसने बच्ची को ले पालक बना रखा था, गोद ले रखा था, वो अदालत, पाकिस्तानी अदालत में जाती है और ये कहती है कि बच्ची मेरे पास रह रही थी, मैं बच्ची की वेलफेयर कर रही थी, मैं एक अमीर खातून हूँ, मेरे असबाब हैं, मेरे पास सब कुछ है, मैं बच्ची की वेलफेयर अच्छी कर रही थी, लेकिन मुझसे ये बच्ची छीन के ले गए, जबकि बच्ची 5 साल से मेरे पास थी। तो अदालत ने ये सब कुछ देखा और वेलफेयर ऑफ माइनर को देखा, बच्ची की इंटेलिजेंस प्रेफरेंस को देखा, तो बच्ची फुफ्फो को दे दी गई। नीचे वाली अदालतों ने भी और हाई कोर्ट ने भी बच्ची फुफ्फो को दे दी, और असल जो बायोलॉजिकल पेरेंट्स थे उनको गार्डियनशिप ना दी। वो वालिदैन रहेंगे लेकिन उनके पास बच्ची के पालने पोसने का इंतज़ाम नहीं होगा। मिल भी सकते हैं लेकिन उसके अलावा वो कुछ नहीं कर सकते। बच्ची फुफ्फो को दे दी गई। इसी तरह से मुख्तलिफ़ मामलात में ये होता है कि मेरे नज़र में एक और केस गुज़रा है जिसके अंदर एक बच्ची को ले पालक बच्ची को पाला गया और उसको अपनी बेटी किसी ने बना लिया, और बादज़ां बच्ची जब पढ़ लिख गई, ग्रेजुएट हो गई, तो उसको किसी ने बता दिया कि तुम इनकी औलाद नहीं हो। तो उस बच्ची ने जाकर अपने असल वालिदैन से पूछा कि आपने मुझे क्यों फेंक दिया था, या क्या आप मुझे दूध या रोटी नहीं दे सकते थे कि मुझे आपने उसके हवाले कर दिया, मुझे असल कहानी बताएं। उन्होंने
والدین نے سرد موری دکھائی، انہوں نے کہا نہیں نہیں نہیں، آپ ہماری بچی نہیں ہو، آپ تو اسی کی بچی ہو، جبکہ اس والدہ نے بھی اصل بات نہ بتائی جس نے لے پالک جس نے گود لے رکھا تھا۔ تو بچی کے مینٹلی اس کو شاک ہوا اور بچی پاگل ہو گئی۔ آج وہ ایک خوبصورت پڑھی لکھی بچی، جوان بچی، پاگل خانے کی سلاخوں کے پیچھے۔ تو اسلامی قوانین عین فطرت کے مطابق ہیں۔ بچے کی ایموشنل اٹیچمنٹ کو عدالت دیکھتی ہے۔ اگر کوئی بندہ گارڈین بننا چاہتا ہے تو عدالت میں وہ درخواست دیتا ہے کہ گارڈین اینڈ وارڈ ایکٹ کے تحت سیکشن 7، سیکشن 10 اور 26 اس کو ڈیل کرتے ہیں۔ اگر وہاں پر وہ درخواست دیتا ہے کہ یہ بچہ میں جو ہے اس کا سربراہ بننا چاہتا ہوں، تو عدالت تسلی کرتی ہے، وہ تمام ثبوت اور شواہد دیے جاتے ہیں کہ یہ بچے کی ویلفیئر کے لیے، ایموشنل اٹیچمنٹ کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں، اور اصل والدین کو بلایا جاتا ہے کہ وہ بچے کو کیوں نہیں رکھ رہے۔ ان کی موجودگی میں اکثر اوقات درخواستیں خارج کر دی جاتی ہیں، لیکن اگر بچہ اورفن ہے، یتیم ہے، تو اس صورت میں اس کی جو کسٹڈی ہے وہ قریبی رشتہ داروں کو دی جاتی ہے۔ ماں، اپنا چچا، تایا، ماموں وغیرہ، بلڈ ریلیشن کو دیکھا جاتا ہے۔ اگر بلڈ ریلیشن بھی نہیں ہے تو پھر کسی ایسا بندہ جو ویلدی ہو، جس کے سورس آف انکم اچھی ہو، اس کو جائیداد کا لالچ نہ ہو، اس کو دیا جاتا ہے۔ اگر بچے کی جائیداد ہے اور کوئی اس کے والدین کسی حادثے میں فوت ہو جاتے ہیں، اس کا کوئی قریبی رشتہ موجود نہیں ہے، تو عدالت اس کی جائیداد کے بارے میں بڑی کنسرن ہوتی ہے۔ تو عدالت کسی ایون کے سرکاری افسر کو بھی اس کا گارڈین اپوائنٹ کر سکتی ہے، اس کی جائیداد کا انتظام و انصرام کا حکم دے سکتی ہے، اور قریبی رشتہ داروں کو درخواست کو ریجیکٹ کر سکتی ہے۔ وہ ریاست کی ذمہ داری لگا سکتی ہے عدالت کہ اس بچے کی جائیداد کا، اس کی جان و مال کا خیال رکھا جائے۔ تو اگر کسی بچے کو کوئی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی والدین جن کی ایک فارنر ہے، اور ماں فارنر ہے، باپ پاکستانی ہے، پاکستانی وہ بچوں کو پاکستان بھگا کے لے آتا ہے، تو فارنر جو ماں ہوگی اس کا حق ہوگا، وہ بچوں کو باہر لے کے جا سکتی ہے، وہ ان کی بایولوجیکل ریلیشن ہے، اس کی بایولوجیکل مدر ہے، اس کے رائٹس الگ سے ہیں۔ اس کو ایسا نہیں کہ آپ ایسا ان کے حوالے، وہاں پہ ایون کہ مذہب کا بھی اطلاق نہیں ہوتا۔ عدالتوں نے اس معاملے میں مذہب کا بھی اطلاق نہیں کیا۔ فرانس کے اور جرمنی کے کچھ ایسے کیسز ہوئے ہیں جس کے جرمن اور فرانسیسی خواتین پاکستان آئیں اور بچوں کو لے کے چلی گئیں، اس میں ایون کہ بچیاں بھی تھیں۔ اب کسی بچے کو اگر بیرون ملک لے جانا مقصود ہوتا ہے تو اس کے لیے گارڈین سرٹیفکیٹ بنتا ہے۔ گارڈین کورٹ جو ہوتی ہے بھاری گارنٹی لیتی ہے، شورٹی لیتی ہے، اور اس کے اگینسٹ پھر بچہ حوالے کیا جاتا ہے، اور بچے کی رپورٹ بھی گاہے بگاہے عدالت طلب کرتی رہتی ہے۔ عدالت میں رپورٹ دینا ضروری ہوتی ہے، اور وہ گارڈین سرٹیفکیٹ کی وہ شرط ہوتی ہے۔ جائیداد کے اور انصرام کا، انتظام کا جو معاملہ ہے وہ بھی عدالت کی اجازت سے ہوتا ہے، اور اجازت اس کے اندر عدالت کو اعتماد میں لیا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویلاگ اچھا لگا ہوگا۔ آپ کو انشاءاللہ آگاہی کے سفر میں آپ ہمارے ہم سفر رہیں، اور ہماری خواہش ہوگی کہ ہم اسی طرح سے فردر آپ کو ایسی ہی ویڈیوز، ایسے ہی ویلاگز کے ساتھ آپ کی جو آگاہی کا سفر ہے وہ اس کو جاری و ساری رکھیں۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد